बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन इकराम, मैं हूँ तौसीफ़ सैयद। आप देख रहे हैं हमारा वीलॉग उर्दू ग्लोब टीवी के ज़ेर एहतमाम। मैं इस वक्त सऊदी अरब में हूँ हज के अदायगी के लिए, इसलिए रेगुलर आपसे डिटेल जो हम डिस्कशन करते हैं, जो आपको ख़बरें देते हैं, जो व्लॉग्स करते हैं, ख़ास तौर पर रीजन की सूरत हाल और दुनिया भर में जो अहम ख़बरें होती हैं उस पे हम ज़िक्र करते हैं। लेकिन अभी चूँकि उम्रा चल रहा है, उसके साथ ही साथ चंद दिनों में हज शुरू हो जाएगा। हम आपको उससे भी मुत मुतला करेंगे कि क्या लोगों को एहतियाती तदाबीर इख्तियार करनी चाहिए, कैसे किया जाए। मैं कोई आलिम नहीं हूँ, लेकिन जो मालूमात हैं और जिन लोगों को जो बस सफ़र के लिए निकल चुके हैं या निकल रहे हैं, उनको कुछ चंद चीज़ें बता दूँ ताकि उनके लिए आसानी रहे। तो उम्रा जो है उन्होंने पहले करना है। ज़ाहिर सबसे पहली चीज़ तो है कि उन्होंने एहराम बांधना है। सेकंड नंबर पर है यहाँ पर पहुंचकर तवाफ़ बैतुल्लाह करना है, फिर सही सफ़ा मरवा करना है, फिर उसके बाद हल्क या कसर यानी बाल कटवाने हैं। तो उम्रा के तो इतना मुश्किलात नहीं है, लेकिन आज कल चूँकि बहुत ज़्यादा रश है, तो रश की वजह से आपको बहुत सारी चीज़ों का ख्याल रखना है। एक तो कम से कम 4 घंटे पहले एयरपोर्ट पहुँचें, अपने डॉक्यूमेंट्स चेक कर लें, अपने जितने डॉक्यूमेंट्स हैं उनकी तस्वीर खींच लें, अपने फ़ोन में सेव कर लें और रवानगी के एयरपोर्ट या मीकात से वसूल कर लें या वज़ू कर लें और एहराम बांध कर 2 नफिल पढ़कर उम्रत की नियत करें और 3 बार तलबिया कहना है और 1 बार दुरूद शरीफ भी पढ़ना है। और उसके बाद जब आप यहाँ डायरेक्ट पहुँच जाएंगे अपने होटल में, तो आपके जो भी एजेंसी है या एजेंट है वो आपको 2 बड़े अहम कार्ड देंगे, वो आपने बड़े संभाल के रखने, नुसुक के कार्ड। उसके बगैर आपको हरम में नहीं जाने देंगे। इस दफ़ा हरम में बहुत सख्तियाँ हैं, टाइमिंग के इशू हैं और आपने होटल में जाके सबसे पहले ये पूछना है कि होटल की अगर कोई लॉबी में कोई मस्जिद है तो वहाँ पे नमाज़ पढ़ें। लेकिन पहले दिन जब आप उम्रा कर लेंगे उसके बाद, उससे पहले तो ज़ाहिर आपको हरम में जाना ही पड़ेगा, तवाफ़ करना है और मताफ़ में जाएंगे। मताफ़ के बाद आप सही करेंगे और सही के बाद आब ज़मज़म उससे पहले पिएंगे, सही करेंगे और फिर आखिर में हल्क करवाएंगे। चाहे तो आप बाल छोटे करवा लें, चाहे तो उस तरह फिरवा लें, या अपने पास भी आप रख सकते हैं सेफ्टी। आपके साथ जो भी है, कोई आपके मिसेस हैं या आपके कोई दोस्त हैं, एक दूसरे की वो हलक भी कर सकते हैं, यानी उनके बाल भी काट सकते हैं। वैसे आपको बता दें कि उम्रा किस तरतीब से किया जाना चाहिए। जब आपने गुस्ल कर लिया तो उसके बाद 3 बार तलबी कही, 1 बार दुरूद शरीफ पढ़ लिया, खाना काबा जाकर फिर हजर अस्वद के सामने तवाफ़ की नियत करें। उसके बगैर तवाफ़ नहीं होगा। खाना काबा के गिर्द 7 चक्कर बिल तरतीब लगाना तवाफ़ करना होता है, रमल और इस्तवा के साथ। मगर रमल औरतों के लिए नहीं है। रमल का मकसद है कि आपको थोड़ा सा अकड़ कर चलना होता है। पहले 3 जो चक्कर हैं मकाम इब्राहीम पर 2 नफिल वाजिब बराए तवाफ़ लाजमन पढ़ना और दुआएं मांगनी चाहिए। और रश की वजह से हरम शरीफ में इस वक्त आप कहीं पे भी पढ़ सकते हैं, बल्कि कहीं पीछे होकर पढ़ना चाहिए। बाज़ लोग बिल्कुल खाना काबा के नज़दीक खड़े होने की कोशिश करते हैं, उनको बहुत ज़्यादा परेशानी का सामना करना पड़ता है क्योंकि वो सजदा नहीं कर पाते। रश की वजह से लोग उनके ऊपर गिर भी सकते हैं, तो ये गलती हरगिज़ ना करें। आब ज़मज़म पीना, फिर दुआ करना सफ़ा पर और सही की नियत करना। उसके बगैर आपको पता है कि सही नहीं होगी। सफ़ा और मरवा के दरमियान 7 चक्कर बिल तरतीब लगाने ज़रूरी हैं, फिर बाल कटवा लें। आपको ये बताते चलें कि उम्रा की नियत क्या है। वो लोग जो जिनके पास अगर किताब ना हो तो एटलीस्ट वो इस प्रोग्राम को सेव कर सकते हैं, रिकॉर्डिंग को सेव कर सकते हैं। उसकी नियत यह है कि अल्लाहुम्मा इन्नी उरीदुल उम्रा फयस्सिरहा ली व तक़ब्बलहा मिन्नी। ये नियत करके कि अल्लाह मैं नियत करता हूँ उम्रा की महज तेरी रज़ा के लिए, तू उसे मेरे लिए आसान कर दे और बाबरकत बना और कबूल फरमा मुझसे। उसके बाद नियत करें, उम्रा करें, 3 बार तलबी कहें और 1 बार दुरूद शरीफ पढ़ें और लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन्निअमत लक वल मुल्क ला शरीक लक। ये आपने
آواز بلند پڑھتے جانا ہے. یہ آپ جہاز میں بھی پڑھ سکتے ہیں, پڑھنا شروع کر دینا چاہیے. جب میقات کی منزل آ جائے, نزدیک آ جائے, اس کے بعد آپ نے مکہ شہر میں داخل ہوتے ہیں, اس کی بھی ایک دعا ہوتی ہے, اللہم ان ھذا حرمک و حرم رسولک فحرم لحمی ودمی وعظمی علی النار اللہم آمنی من عذابک یوم تبعث عبادک وجعلنی من اولیائک و اہل طاعتک وتب علی انک انت التواب الرحیم. یہ آپ دعا بھی مانگ سکتے ہیں. اس کے بعد لبیک اللہم لبیک بلند آواز سے کہتے رہیں, اور داخلہ جو ہے آپ کا کسی بھی دروازے سے ہو سکتا ہے. وہاں پر 79 سے آج کل داخلہ جو ہے گیٹ سے وہ ممکن ہے. کئی جگہوں پہ انہوں نے گیٹ بند کیے ہوئے ہیں, تو آپ کو دیکھنا ہے کہ کون سا گیٹ کھلا ہوا. اور سب سے اہم چیز جو جس کی وجہ سے میں آپ کو یہ ولاگ بنا رہا ہوں وہ یہ ہے کہ آپ جب اتریں گے سامان اپنا رکھیں گے, سامان رکھنے کے بعد ہوٹل سے آپ حرم جائیں گے, عمرہ کریں گے, عمرہ کر کے اپنے ہوٹل میں آ کے آرام کریں گے. اس کے بعد جب کبھی آپ نے دوبارہ اپنے عزیزوں کے لیے اپنے لیے الگ سے ایک عمرہ کرنا ہے, آپ کے پاس ٹائم ہے اگر 2 دن 3 دن, تو آپ صرف فجر میں کریں یا رات کو عشاء میں کریں. فجر میں موسم ٹھیک ہوتا ہے, گرمی کم ہوتی ہے, تھوڑا سا رش کم ہوتا ہے. فجر پڑھیں اور سیدھا مسجد عائشہ جائیں. وہاں پہ سب سے پہلے تو آپ کو احرام باندھنا ہے, پھر نیت کرنی ہے, اور نیت کر کے پھر آپ مکہ شہر آ جائیں گے, اور باقی اسی ترتیب سے جس سے آپ نے اس سے پہلے عمرہ کیا ہے. باقی کعبۃ اللہ پر جو پہلی نظر پڑے تو اس کی بھی ایک دعا ہوتی ہے, اعوذ برب البیت من الفقر ومن ضیق الصدر وعذاب القبر. اور میں پناہ مانگتا ہوں بیت اللہ شریف کے رب کے نام کے ساتھ کفر سے, فقر سے, سینے کی تنگی سے, اور قبر کے عذاب سے. اس کے ساتھ آپ نے جب طواف کا پہلا چکر کرنا ہے, طواف کی نیت کرنی ہے, تو اس کی دعا ہے اللہم انی ارید طواف بیتک الحرام سبعۃ اشواط للہ تعالی فیسر لی وتقبلہ منی. اور پھر بسم اللہ, اللہ اکبر وللہ الحمد. اس طرح آپ نے اپنے 7 چکر مکمل کر کر اور بالترتیب نوافل اور آب زمزم اور سعی اور حلق, اس طرح آپ کا یہ عمرہ ہو جائے گا. باقی اگلے ولاگ میں ہم آپ کو انشاءاللہ حج کے مناسک کے بارے میں بھی بتائیں گے, اور جو ٹیکنیکل غلطیاں لوگ کرتے ہیں اس سے بچنے کے لیے, اور چونکہ آج کل رش ہے اس سے بھی آپ کو آگاہ کریں گے. تو دعا میں یاد رکھیں. انشاءاللہ توصیف سید کو اجازت دیں. اردو گلوب ٹی وی آپ دیکھتے رہیں. اردو پوسٹ ہمارا اخبار ہے. اردو گلوب پہ ہم آپ کو ولاگ دیتے ہیں, اور بھی 2 ویک انشاءاللہ مکہ اور مدینہ میں موجود ہیں. تو آپ بھی ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیں. ہم نے تو اپنے دعاؤں میں الحمدللہ دوستوں کو, رشتہ داروں کو, عزیزوں کو, سب کو یاد رکھا. کوئی ایک شخص نہیں بھولا اللہ کے حکم سے, خواہ میرے صحافتی دوست ہوں, میرے پڑوسی ہوں, میرے کینیڈا کے دوست ہوں, میرے ساتھ کینیڈا میں نزدیک ترین جو رہنے والے لوگ ہیں جو دنیا سے چلے گئے, ان کی مغفرت کے لیے ہم نے دعا کی, بیماروں کے لیے دعا کی. آپ بھی ضرور دعا کریں. باقی ہمارے صحافتی جو دوست ہیں ان کے کوئی عزیز و اقارب جن کا مجھے پتہ ہے, ان کے لیے ہم نے بہت دعائیں کی, کیونکہ ان سے ایک تعلق رہا ہے, خاص طور پر ارشد شریف سے تعلق رہا ہے, اور کچھ سیاستدان جن سے ہمارا بڑا اچھا تعلق تھا ان سے رہا ہے. تھوڑا سا تعلق ابھی کوئی ظاہر ہے, میں چونکہ کینیڈا میں رہ رہا ہوں, اور کئی دفعہ رؤف کلاسرا صاحب اپنے بڑے بھائی ڈاکٹر نعیم کا ذکر کرتے ہیں, ان کے لیے بھی ہم نے بہت دعا کی ہے. اور اس کے ساتھ میرا تعلق سب سے زیادہ عرفان ڈار ہمارا دوست تھا, بلکہ اس کو جرنلزم میں بھی ہم ساتھ ہی تھے. تو اللہ تعالیٰ اس کی بھی مغفرت کرے. سب کے لیے دعائیں کی ہیں. اور ارشد چودھری ہمارا دوست جیو ٹی وی کا تھا, اس کے لیے بھی دعا کی ہے. اصغر شاہ صاحب اور جاوید شہزاد کے لیے, مسعود ملک صاحب کے لیے, اور اس کے علاوہ سہیل عبد الناصر جو ہمارے بڑے پیارے دوست تھے ان کے لیے, نواز رضا کے بھانجے اور بہنوئی کے لیے بھی دعا کی. اللہ تعالیٰ قبول کر لے. لسٹ تو بہت لمبی تھی, لیکن یہ بتانے کا صرف مقصد یہ تھا کہ آپ کے پاس ٹائم ہوگا تو آپ جو آپ کی لسٹ میں یاد آتا رہے, آپ خانہ کعبہ کے سامنے بیٹھ کے ان کے لیے دعا کریں, دعائیں مغفرت کریں, بیماروں کے لیے دعا کریں. اللہ تعالیٰ آپ کا حج
اور عمرہ قبول کرے. اجازت دیجیے. السلام علیکم.